أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلوات إن الدين عند الله الإسلام الصلوات इजाजत में पढ़न दवा रस्ते का नाम मजहब है, मंजिल का नाम दीन है। आवाज पहुंची है। अक्सर लोग इस तरद्दुद और तजज्जो में चरांदे हैं कि मजहब क्या है और दीन क्या है। दो लफ्ज हैं ना, मजहब और दीन, दो लफ्ज हैं ना। बाबा पूछ रहे हो ना भाई तेरा मजहब केड़े है, तेरा दीन केड़े है। दो लफ्ज हैं ना, मजहब और दीन, दो हैं अरबी के लफ्ज हैं। फर्क क्या है इन्हें बाबा? तुम्हारा कोई नहीं मूड तो मैं छोड़ दे। मजहब और दीन इच माबहिल इम्तियाज के है। रस्ते का नाम मजहब है, मंजिल का नाम दीन है। हुण समझ गई? मजहब चलने का रास्ता, चलने की जगह। अच्छा, ये जड़ी मशहूर और मारूफ हदीस है 73 फिरके के, सरकार फरमाए मेरी उम्मत दे 73 फिरके हो सन, 72 फिरका जहन्नम दी नजर हो सी ते सिर्फ एक फिरका जन्नत वे सी। के 73 फिरके तो भी 73 रस्ते बुरा दे। तवज्जो नहीं फरमाई मेरे को, फरमाई नहीं दोस्त कि 72 रास्ता ते चलन वाले जहन्नम वैसन, एक रस्ते दे राही जन्नत वैसे। हुण ये तो मेरे कुल तुसा बेहतर जान दे वे, जो रस्ते होंदे न कई किस्म दे, कोई मंजिल तो पहले मुक गया, कोई भूल भूलियां च गुम थी गया, कहीं चक्कर हिला के मोड़ दे आदा, कहीं रस्ते थुड़े धिक्के दे आदा। तवज्जो है मेरे भाई? रस्ते सीधे को अरबी है चादन सिरात मुस्तकीम। सिरात राह को सदन, मुस्तकीम सिद्धे को सदन। तवज्जो है? सिरात रस्ता, मुस्तकीम सीधा, सिरात मुस्त। और रोजाना दिया 5 नमाज़ां दी, हर रकत दी सूरत फातिहा रोजाना नहीं वे पढ़ दे, इस दिन सिरात अल मुस्तकीम कि मेरे अल्लाह वास्ते ही अपनी करीमी दे मेरे को सिरात मुस्तकीम ते कायम व दाइम रख। तवज्जो रखाई मुन दोस्ता बा जी, मंजिल दीन रस्ते 73। हुण खुद रसूल तो पूछा गए, या रसूल अल्लाह ये जो 73 रस्ते दीन ते पहुंचन दा, इन्हां चो सीधा ते सही केड़े? रसूल सजे पासे रुखे नबूवत फेरे ते मौला अली बैठे। खुदा या अली अंत सिरातुल मुस्तकीम, मैं मोहम्मद आखरिया अली सिरात मुस्तकीम। क्या मतलब, क्या मतलब, क्या रसूल दसना चाहते हैं? जेंदे जेंदे दिल च विलाए अली हो सी उस दा दीन सही है। तवज्जो फरमाई मेरे दीन। अच्छा, और अल्लाह
तमाम रूए जहान दे मुरव्वजा मरसूम दीन रद्द कर। सिर्फ एक दीन पसंद फरमाए जिंदा नाम है इस्लाम। सरनामे च मैं ये आयत पढ़ी है, वक्त नहीं है मेरे को, नहीं तो मैं तो कुछ दीन दे बे मुतल्लिक कुछ डेफिनेशन दसा भाई पूरी तवज्जो दी। इन दीन ही गल्ला है इस्लाम। अल्लाह के मेरा पसंदीदा दीन इस्लाम। जाग दे बैठे हो कुरान है ना, कुरान च कोई नऊज़ु बिल्लाह शको शुबा, कोई इबहाम और इश्तबा बोलो कोई नहीं ना। कुरान जो है भाई में रोजे रोशन है, चिट्टा नहीं है कुरान। तभी उम्र 60 to 70 साल वो कादर मुतलक है। उस तो 60-70 साल में करोड़ा साल उम्र मंग ते वो करोड़ा साल तू इसे हिक्के गाल दी तहकीक च गुजार दे ते करोड़ा साल दे बाद तू इसे नतीजे ते पहुंचे। जो जेड़े दीन इस्लाम को अल्लाह पसंद कीता है उस दीन दी इब्तिदा भी अली है, इंतहा भी। आगाज भी अली है, अंजाम भी अली। दीन शुरू ही अली तो हुए, हुण तो कुछ समझ आ सी मुकम्मल ही अली ते हुए। देखो ये मजलिसे हुसैन है ना, नऊज़ु बिल्लाह गप दी जाए ना, ये बोस्तान ख्याल ते दस्तान अमीर हमजा पढ़न दी जाए। इत्था हक और सच दा आईना लिखा है वे। तवज्जो है मेरे भाई, गाल दा वजन करो ना यार। अल्लाह केड़ा दीन पसंद कीते? इस्लाम। दावा क्या कीता कि दीन इस्लाम दी इब्तिदा भी अली, इंतहा भी। दावा कीता नहीं यार। बड़े काबिरीन मौजूद हैं मजलिस में, सरखेल और सरबर अबुर्द लोग मजलिस में, बल्कि सिर्फ तुसा अपने गांव दे या इलाके दे लोग मुखातब नहीं हुए। मार्टिन कूपर ने मोबाइल इजाद करके आज पूरी दुनिया को एक आबादी आज बदल दी। ठीक है, पूरी दुनिया और बिलखसूस आलम इस्लाम मेरा मुखातब है। सवाल करो सकला है दलील दे जो इस्लाम दा आगाज अली कीवे है। अंजाम कीवे है भाई, साबित करा मैं। बंदे कुछ सिर ते बच्चियां खाना तवज्जो भाई मेरे दोस्त बाप, इल्म दे मुतलाशी लोगों को दावत दे। अली इस्लाम और दीन दा आगाज की में है सही। चाली साल तुहाडे रसूल सीरत ते किरदार नाल दसे जो मैं नबी। नऊज़ु बिल्लाह, न झूठ न फराट न फरेब न धोखा न दगा। तवज्जो नहीं फरमाई, अरब दे बद्दू आखण ते मजबूर हो गए। अंतल अमीन व अंत साद, जो है ये रसूल दा किरदार है जे वो खोरा कोलो मनवाए जो सच्चाई तू है अमीन ही तू। मजा नहीं
تلوت سی میں گن لے گا ہن حکم خدا پہنچے نہ کو دعوت لے روٹی دی تے ویڑا ابو طالب دا ہوے اعلان نبوت کر توجہ رکھا ہے بھائی سبحان اللہ زندگیوں روٹی پکائی نہ کھانا ہن کو دس جو میں اللہ دی طرف توارے واسطے ریفارمر بن کے ہوں پہلے تو کردار نہ لسے نا 40 سال خاموش نبوت دا ہن رسول جی بنا زبان نال اعلان پر کرن توجہ رکھا ہے من دوست اب ترائے دیہڑے دعوت چلدی رہی ہے دعوت کو مورخین نے تاریخ اسلام وچ لکھے دعوت ذوالعشیرہ جیندے وچ صرف عرب دے سردار تے تر خیر لوگ نہ ہیں نبی دے پیکے بیٹھے ہیں صاحب رہے بیٹھے ہیں بھائی پوری توجہ ہی دوست آباد پیکے ساورے نانکے ڈالکے عمرہ روا سا زمانے دے رستم زمانے دے سوراب زمانے دے بھیم زمانے دے ارجن توجہ بھائی ہزار ہزار بندے نال مقابلہ کرن والا ایک ایک شاہدور تسلیم شدہ شیر افغان ہن تریجلی رسول اٹھے توجہ رکھا ہے بھائی بھائی ترائے دیہاڑے تواری لذت کام و دہن دا انتظام ہائی ہن میری گال سن ایوہ الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا میں تواڈے سارا واسطے ہادی بن کے آیا یہ نا دعوت ذوالعشیرہ مندر چاہیے یہ نا بھائی تاریخ اسلام دا حصہ دعوت ذوالعشیرہ جتھے رسول نبوت دا اعلان کیا تے نبی آکھے جو بتاں دی عبادت چھوڑ کے اسلام کو منو ایک پہلا دین ہے آغاز ایک نو بڑا آدمی بولے بس ایو دسنا آوے یا کوئی بئی گال ہی ہے فرمایا اصل گال ہی ہے جو میں کو ایک ناصر تے مددگار چاہیے کو چاہتا ہے وزیر جان کے وزیر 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 یہ عربی دا لفظ ہے اور قرآنی لفظ ہے قرآنی لفظ دا مانے جو وہی دا لفظ ہے وزیر آدن زور کمر کمر دی زور کمر کو کیسے دیندے ترکل توجہ رکھا ہے بھائی جن دے نال ترکل مضبوط ہوے سن دے بیٹھے میں کیا اکابرین بیٹھے ہو سردار مکہ بیٹھے ہو روح سائے امال قرآن بیٹھے ہو ہزارہ نال ہی کی جنگ کرن والے بہادر بیٹھے ہو کفر دے پہاڑ آسن اسلام دی تبلیغ شرک دے آسن نفاق دے آسن میں کو انتہائی شاہزور بہادر جڑا نہ ڈرے نہ جھکے نہ بھکے کون ہے میرا مددگار ناصر معین ممد ممد کون ہے میرا زور قمر میرا وزیر کیا سن لے بیٹھے مجلس عالم اسلام مخاطب ہے میرا 73 فرقے دی تاریخ کو چیلنج کر کے آدھا بیٹھا میں سکلین گھلو شیعہ قوم دی ترجمانی اور نمائندگی عکاسی کریں نیا دنیا دے اس محقق کو منہ منگا انعام دے سان جڑا ثابت کر دے جو سوائے علی دے کوئی اٹھاؤ گے نہیں
भाई खुदा का दावत है फिर को सफी पांच कली कहते हैं। इस फूल के हर जुज को फली कहते हैं। मुश्किल में जो नबियों के सदा काम आए, हम अपनी जबान ने इश्क में ऐसे मुजाहिद को अली साड़ी जबान नहीं, अली अल्लाह की जबान है। हम ऐसी हस्ती को अकीदे में अली कहते हैं। भाई गौर फरमाए इन दो बहुत ही मन लग गए। कौन उठा नबी का नासिर बन के? बोला खुशक मुसलम तारीख है। उम्र कितनी है मौला अमीर की? कम अज कम 10 साल, ज्यादा तो ज्यादा 13 साल। 10 से 13 के दरमियान अली की जाहिरी उम्र है। भाई चलो बचपन ही लड़कपन है ना। हम यही मैं दसा जो बचपन के हदूद क्या है, तफूलियत के हदूद क्या है, लड़कपन क्या है, नौखेजी क्या है, जवानी क्या है, नौजवानी। यही हूँ मेरी जिम्मेदारी है भाई। पूरी तवज्जो ही दोस्त बात लड़कपन ही है नाली का। बैठे बड़े बड़े आसमान सिफत लोग हैं। ला इलाह इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अली वलीउल्लाह। कोई जबर नहीं अली तो नसीब वाला को मिलता है। 12-13 साल के लड़के कोई एडे प्यार नाल एलाने नुसरत कीते जो बात पूरे 63 साल के अरसे च नबी के सामने जितनी मुश्किल आई हैं नबी कहे को मदद नहीं। कोई उठे अली के अलावा? बोलो यार तारीख है ना। कोई दादका च उठा हो, नानका च उठा हो, पेका च उठा हो, सावरा च उठा हो, गोरा च उठा हो, कालां च उठा हो, सौरां च उठा हो, सालां च उठा हो, तवज्जो नहीं फरमाई मेरे भाई। कौन उठे? बोलो बोलो क्या बन के? नबी दे मददगार, दीन दे नासिर, दीन दे नासिर बन। तवज्जो रखाए तुम दोस्त अखबार। और क्या खस सीने दे हाथ मर या रसूल अल्लाह, ये जान हुन मेरी नहीं। हिजरत है चलमा, खैबर है चलमा, खंडक है चलमा, हुनैन है चलमा। बस खत्म, थक गए। तवज्जो रखा है भाई, ये है इस्लाम का पहला दीन जिथा हर कोई सर झुका गया, सिर्फ अली खड़े हुए। एक लम्हे वास्ते फर्ज करें ने अली भी ना उठी गए तो दीन पहला कदम चाहता? ओ भाई मैं सिर्फ फजाइल नहीं पढ़ता बैठा, मैं कोई हकीकत वाली नजर करना चाहता। मैं तुम्हारे ईमान अकीदे को इस्तेहकाम बख्शना चाहता ताकि तुम्हारे नई नस्ल के अकीदे को कोई नुकसान न दे सके। आजाद अली शामिल ना, अली आखे जो मैं नासिर हूं, रसूल मुतमईन होके आगाज तबलीग दीन कर देते। अगर फाइल में दोस्त आवाज इवें गाल ले क्या नहीं? अगर अली हम ही बन के न उठी थे पता नहीं दीन कदर टू रहा।
کثرت کیتی تے رسول دا حوصلہ ودھے گا کیا سناوے ٹھیک ہے اچھا کتھا دعوت ذو الشیرا مکے مکے ہے نا بھائی کتنا عرصہ دین تو رہے عرصہ تبلیغ کتنا ہی یاد شابا کتنا 23 سال کیا مکہ کیا مدینہ کیا تائے حجاز دے ترے ہی تو یہ بڑے شہر ہیں ہن وقت نہیں تھا میں تو اگڑ صاحب عرب دے کتنے حصے نجد کیڑے حصے دا نام ہے تہامہ کیڑے حصے دا نام ہے تے حجاز کیڑے حصے میرا خیال ہے میں ہن ہار من کے چھوڑ دوں مدد بیٹھے ہوئے میں پوری تو بھائی میں دوست کتنے عرصہ دین پھیلا ٹورا بولو 23 سال سچے ایویں گل ہے شروع کتوں ہوا دعوت ذو الشیرا کہندی حمایت نصرت دے سہارے یعنی انگل دب کے اسلام کو پہلا قدم ٹورا مڑا لا علی یار چھوٹا بچہ جڑے لے ٹورن دی ڈا سکھ دے بچہ کا لہن دے میں ٹورا خاندان نہ کوئی دے خاندان دا کوئی فرد دی انگل نپ کے ٹورن دے اسلام کو انگل نپ کے پہلا قدم کہیں ٹورائے علی کتھاں مکے دعوت ذو الشیرا جناب عمران دی حویلی بیٹھ کتنے عرصہ اسلام ٹورے 23 سال سچی گل ہے ہجرت آئیے بدر آئے احد آئے حنین آئے جتنے بھی غزوات اور مشکلات آئے سب دا سامنا مقابلہ علی 23 سالاں دے بعد ہن اللہ کے حبیب آ میرے نال رل ایک مکمل کریں گے کوئی نہیں گل سن دے بیٹھے کوئی نہیں گل سن دے دعوت تے پوری تو دعوت تے پوری تو مکمل کریں گے سر چلائیں گے دوست احباب میں نے استدلال کمزور ہوئے استنباط غلط ہوئے بے شک کھڑے ہو کے آپ کو جیسا کریں تو غلط بیٹھا پوری توجہ ای جھا کے چلے ہو تو مولی ڈاٹا تھے آگے پوری توجہ ہے میں دوست احباب آئے کو مکمل کریں گے ہیں میں سوال کرے سا تو سا جواب چونکہ ایسی اگالی ہیں جنہی ماں دی جھولی تو سنن لگی بلکہ ماں دے شکم تو سنن لگی کیونکہ 6 مہینہ دا بچہ ماں دے شکم ہی سمجھن لگ ویندے سنن لگ ویندے مکہ مکمل کرے سا گھر جو ہے اللہ دا اور نہیں فرمائے میرے بھائی مکہ خانہ کعبہ نہ گھر ہے نہ اللہ دا فرمایا نا اچھا میں تیرا محبوبہ مدینہ میری نگری ہے محبوب دی نگری اچھ کرے سے اللہ فرمایا نا کیوں فرمایا مکہ دے مدینہ دے اتنے حالات تے کمالات تے فضائل ہیں جو تکمیل دین اگر انہا دو شہر اچھ کرے نا تو وہ پہلے کمالات دے ویچے گم تھی ویچے انتخاب کرنے سبحان اللہ نہیں جا تجویز کرے میں سوال کرنے بولائے کتھا دین مکمل ہوئے سبحان اللہ سینہ تان کیا تھا کرو غدیر دم جھکے کیوں آ دیو غدیر غور فرمائے ہوں دوست اباب کتھا مکمل ہوئے غدیر ترا کتھو دعوت ذو الشیرا مکہ ٹائم کتنا لگا 23 سال مکمل کتا ہویا بولو مکہ تے مدینہ تے درمیان یار جن دا نام ہے غدیر خم ٹھیک ہے قرآن دے کتنے آیات ہیں 6666 سب تو آخری آیت قرآن دی بلحاظ نزول نہ بلحاظ موجودہ ترتیب الیوم پڑھو چاہیے یاد بلانا اکمل کو لکم دین کو یہ ہے تکمیل دین دی آیت 6666 آیت ایک آخری آیت تمام
شیعہ مفسرین، ڈھیر سارے اہل سنت مفسرین بھی یہ تسلیم کی کہ اے آخری تکمیل دین دی آیت غدیر تے اتری ہے، یہ دین غدیر تے مکمل ہوئے تھا، این دا مطلب پہلے نا مکمل ہے، یہ مان ہے نا ہمیں بڑھا رہا ہے بھائی، غدیر تک جو نامکمل ہے نامکمل ہوئے، غدیر تک مکمل، پہلے نامکمل، مکہ نامکمل، مدینہ نامکمل، طائف نامکمل، مکمل کی تھا ہوئے بولو یار خدا بس، تکمیل دین دی آئے جو غدیر تک اتری ہے تک غدیر تک مکمل ہے، سائن پوری توجہ بھی دوستہ با اللہ دی وحدانیت دا اعلان ہوئے غدیر تک جو دین مکمل ہوئے، خدا بستے فیصلہ کر رہا ہے بولو لا الہ الا اللہ دا اعلان کی طرح، وہ تو پہلے ہو چکا ہے مکے بھائی، لا الہ الا اللہ دی منادی مکے مل چکی ہے، کیا محمد الرسول اللہ دا اعلان ہوئے غدیر تے بھائی، محمد الرسول اللہ دا ہو کا تو مدینے آ چکا ہے، کیا رسول غدیر تے سوا حاجیاں کو آکھا جو نماز پڑھی کرو، اعلان نماز نہ دین مکمل ہوئے، گچے گوڑے تک پہلے گسائی کھڑے، غور نہیں فرمایا میں کیا تھا، گس نہیں پہلے دے یار کھڑے نہیں جم دے، پوری توجہ حاج دا اعلان کیتے تازہ کھا کے آدھے پہ سیتے نشانی کھڑی ہے، وقت اکے ہی شئے ہی میں سکلین کھلو فرشتے انڈیکس لکھا سکتا سارا نے آنکھے جو اعلان کیڑا من کن تو مولا کر رہا، توجہ بھائی، میں تو مذہب شیعہ دی حقانیت اور صداقت دشی کری شروع کی تو ہے دعوت ذوالشیرہ مکہ مکمل کی تو ہے، بولو کیلی شاید اعلان نال مکمل ہوئے سچے، بولو یار یا کوئی کسا داستان جڑی میں پڑھ دوئے سچے، خدا بستے اللہ آپ کو لیتا ہوئے تو کوئی ہر شاید پتا خود کو لگ ویندے، دین دے معاملے بھولے بڑھن دی کوشش کرنے بندے کہ بھائی کو دو کھا دو میں نہ بڑھن دے سا، خدا بستے ہی فیصلہ کرو آج میرے نار، یہ دو گمائیں کافی ہیں تا غدیر تک اللہ دین نہ مکمل کیوں رکھے، یار سوال ہے میرا، میں مطمئن کروں، ہزاروں لوگ بیٹھے ہوئے، یہ دو گواہیاں کافی ہیں تو غدیر تک دین مکمل کیوں اس کی طرح، کیا سنا ہوا میں کیا پڑھتا بیٹھا، نہ مکمل دین ہوئے ولایت علی دے اعلان نہ، سچ ہے دین کیا ہے، دین کلیت ہے، دین جمعیت ہے، دین افاقیت ہے، دین دہن جز
اصول دین دین دے جو دین فروع دین دین دے جو دین لین دین معاملات دین دے جو دین توجہ یہ جز رلن تا کل بن دے جندا نام دین ہن آپ فیصلہ کرو جے علی بغیر کل مکمل نہیں ہوندا ہوندیاں جزاں علی بغیر کیویں مکمل بخن بخن دی آوازاں جتھوں امید نہیں اتھوں بخن بخن دی آوازاں بگڑ گیا توجہ بھائی ہوں ملا کو اقبال مرحوم آخ دین ملا بولو یار اقبال آخ نا فسا میں نہیں مندا توجہ دوست میں جی ہاں نام کیا ہے گبرو دا حارث بن نعمان سچے تاریخ ہے نا یار اچھا بھائی کیوں نہیں مندا میں کو علی تو بد ہضمی ہوندی ہے توجہ بھائی جناب مولانا انصر عباس صاحب قبلہ دے بڑے خدمات ہیں مذاہب حق دی حقانیت اور صداقت میں نہیں مانتا پھر کیوں نہیں مانے گا بس جی میں نہیں بندے کدا مجبوری دسین دن علی کو نہ منن دے کوئی نہیں میں بیٹھے مجلے سے بس میں بہو منیا سے تیریا پہلے تریوی جی آخائی جو آخائی اصل تسلیم کر کے میں رسول فرمایا عقل دا علاج کر پہلے جو کچھ میں آخے تے میں نے اوہی اللہ آخا علی دے اللہ آخے بس بہن کھول گیا گربان کھول آکڑے چاہتی پہ وہ جی علی دے اللہ آخے تو بھیجے چا عذاب کوئی نہیں سن دے بیٹھے بھائی پوری توجہ مولانا دعوت سینہ کھولا بھیجے چا عذاب او بدبخت سمجھیں دا بھائی رسول دا قریبی رشتہ دار ہے رشتہ دی محبت جی ساری گل کی بھائی رسول رشتے نواز نہیں ہوتا رسول سچ تے حق نواز رسول دین نواز ہوں دے رسول شریعت نواز بھائی توجہ بھائی میں نے بولے سا سوال کرے سا جواب تو سنے ماں دی جھولی تو سننے لگے ماں دی شکم تو سننے رعایت ملی یا عذاب آ گیا فوراً سچے نا سچے
اور علامہ امینی بھی تھا غدیر دے نام دے اوتے بہو وڈی زخیم کتاب کئی جے جے کتاب دا نام ہی غدیر ہے الغدیر علامہ امینی دی بھائی پوری توجہ علم دو تب کتاب دا نام ہی غدیر ہے آیا عذاب آیا کیڑی شاید آ پتھر ٹھیک ہے اچھا ایک پتھر مارا ہے خدا واسطے بولو بولو اللہ اللہ عذاب دیتے اللہ دا انکار کیتا لا الہ الا اللہ دا انکار کیتا بولو شرک کیتا جو اللہ سزا دیتی ہے اچھا رسول دی رسالت دا انکار کیتا تے نبی اللہ دا محبوب ہے اللہ عذاب دیتا ہے او یار جے دے نال دشمنی کیتی ونے اوہ کریندا ہے نا نہ اللہ دا انکار کیتا نہ اللہ دے محبوب دا انکار سزا علی دا خاندان دے وے اللہ کیوں دیتی کوئی نہیں سن دے بیٹھے پر لگو نا تو بالکل ہی کوئی نہیں بج رہے ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری یار پوری توجہ بھائی دیکھو نا توجہ نہیں فرمائی میرے بھائی اللہ دا انکار کر رہے دے وے سزا اللہ دے محبوب دا انکار کر رہے دے اپنے دشمن نال بندہ دشمنی کرے دا چنگا لگدا ہے غور فرمائے بھائی جتھا امیر حمزہ جیسے شیر جتھا جعفر تیار جیسی ہستیاں خود علی اللہ کی طاقت دا مظہر نہ علی کس ہے نہ علی کمزور ہے بولو یار بنو ہاشم دے خاندان دا نمائندہ ترجمان ہے جی علی نہیں دے سکدا سزا چلو رسول دشمنی علی دی ہے انکار علی دا صدا اس دیتی ہے کدا ہم سوچائی او بابا علی دا منکر کو اللہ صدا دے کے دنیا کو ڈسے جو لا الہ الا اللہ تے محمد الرسول لئی تڈا فائدہ دے دے جڑا نال علی ولی اللہ سکے برداشت حرام ذاتوں میں یہ حوصلہ نہیں ہوگا نعرہ خوشی وے دین دا آغاز بھی علی بولو تو صحیح دین دی تکمیل بھی توجہ ہے غدیر تہار اس کو سزا دے کہ اللہ دس ہے جو علی دا دشمن صرف علی دا نہیں اللہ کے میرا دشمن بس کر دے وہاں بس آخری کہ غدیر نال قدیم اور اقادرین شیعہ علماء کو کتنی عقیدت ہے میں حقیقت پر ہی نظر
अलामा अमीनी जी तक पूरी किताब दनाई अल गदीर पहलिया कुछ जिल्दां दा तर्जुमा उर्दू है जनाबे रजी जाफर साहब कराची वाले आलम तवज्जो उन्नीस सौ अठ तुर्की दी हुकूमत मक्के ते मदीने दे दरमियान मुसाफिरीन दी सहूलत वास्ते रेलवे लाइन बिछावण लगी। ऑर्डर खाए भाई केड़े सन ने 1900 और हुन मेरे को ले वक्त नहीं जो मैं तो दसा जो तुर्की ते खिलाफत उस्मानियत दा दौर है जेड़े दुनिया के त्रै बरे आजम हुकूमत करे ने और खिलाफत उस्मानिया पहली आलमी जंग खत्म थी 1914 रखा है भाई। हिंदुस्तान का एक शिया आलम उन्हां सालां च उन्हां दिहाड़ां च हज ते गया होया मक्के खुदा वास्ते जगाई गया बमकाम जगरावा जिला लुधियाना उस आलम का नाम है सैयद शरीफ हुसैन जेको लकब मिला होया उलमा की तरफ शरीफ उल उलमा ये 1908 च हज ते गए हैं जब तुर्की की हुकूमत मक्के मदीने के दरमियान रेलवे लाइन शरीफ हुसैन का जो वालिद है उसका नाम है सैयद रजब अली शाह जो बरतानिया की हुकूमत खिताब दिता हा अरस्तू जा इन्होंने दौर च मुनाजरा का दौर हा मुनाजरे थी मुख्तलिफ मजाहब ते अधियान दे लोग एक दूजे नाल मुनाजरा करे ते महीने मुनाजरे चलते अरस्तु जह ओ आलम हा जेड़ा कहे मजहब दे आलम नाल ही मुनाजरा करे ना हक सच दे मुतल्लिक ते ओ आलम को आधा यार टाइम जाहिर नहीं करें दे मुनाजरा नहीं करें दे आ तू ते मैं मुबाहला करें दे मजदूरी रोटी पानी का बंदोबस्त करना महीने लग वैसे आ मुबाहला करने हैं तुझे मजहब दे आलम पूछ देने मौलाना मुबाहला कि करने ये आधा तू आधे मैं साहित्य हाँ मैं आधा मैं साहित्य हाँ आ तू ते मैं दोहे रल के दिल्ली दी जामे मस्जिद मीनार तू चढ़ के जमीन ते छलांग मरे ने जेड़ा कूड़ा उसी मरवे सी जेड़ा सच छत्री जिले यादगार किनो यार इस पंजाब जितने शिया आलम इन सारा का पहला उस्ताद सैयद मुहम्मद बाकर नकवी है चिकड़ा लिया ये शरीफ हुसैन मुहम्मद बाकर का उस्ताद आ गया गल
تبئیں ہیں بھئی پوری توجہ ہی بندو اے شریف حسین صاحب کے بلا ہندوستان چ ہائی تے بیٹھے انہاں کوئی تلاب ملی جو ترکی دی حکومت مکے مدینے دے درمیان ریلوے لائن پہ میں تو کو سیندا پیا جو پرانے شیعہ علماء کو غدیر نال عقیدت کی انہاں کو نہیں پتہ جو اسٹیشن کتھا کتھا بننے اے متعلقہ وڈے افسر کو ملے بھئی مکے مدینے دے درمیان کیڑا کیڑا اسٹیشن انہاں فرشتے لکھائی فرشتے چ غدیر دا نام کوئی نہیں جی مہربانی کرو ایک اسٹیشن غدیر تے بناؤ جی اساں تو مکے مدینے کو جاننے ہیں غدیر کیا ہے سرکار نے دسا بھی غدیر تے دین مکمل ہو غدیر تے سرکار ترکی دے افسر کو اگلی گال کی تھی غدیر تے دین مکمل ہوئے تے ہر دیندار غدیر آن دے ہر دیندار کو غدیر نال محبت مہربانی کرو اسٹیشن غدیر تے بناؤ جو لوگوں کو تکلیف نہ دے معذرت کی تھی ماں کہ جی سارے تے نقشے چ نہیں ہے اسٹیشن نما میں تے نہیں بنا سکتا اور اے چونکہ میرے کول تے بجٹ انہاں اسٹیشن دے جڑے میں کو آکھے گئے اسٹیشن بناونا ہے تو بڑا خرچ ہے توجہ ہے شریف حسین صاحب قبلہ ہندوستان دے عالم نے 1908 چ آکھا ضرور بناؤ ہر صورت وچ بناؤ مہربانی کرو میں تے تنخواہ دار ملازم ہاں میں اسٹیشن اپنی طرف کی میں بنا سکتا ہاں بنوا میں دیسا خرچ دا بندوبست تسا کرو جو اتنا قدیر پیار ہوئے سرکار فرمایا اے پیسے نہیں بنوا بولو یار نما نما ہائی نا یار سہارے دی لوڑ ہے تیوی سال تورا علی دی انگل نپ کے غدیر تے مکمل یار ہاں ہجری ہے کیڑی ہجری ہے جڑا مکمل بھائی رسول دی وفات تے تکمیل دین دا سن ہی کوئی ٹھیک ہے نا بابا مکمل ہون دے بعد دین کو صرف 50 سال گزرا ہے کتنا مکمل ہون دے بعد صرف 50 سال کربلا دے مقام تے ایک ہلکے کتے یزید نامی دین تے حملہ کر میں تو تم کو سنی نال دسندر سائن سائن کیتا نا حملہ اکی چیز جگہ کا نام کربلا نینوا غازریہ شط الفرات ماریا یہ سارے کربلا دینا دین نے آکھے یزید کیا کرنا چاہنے میرے نال الہین عادت ہے کوئی تبدیل کرنا فرمایا میری تبدیلی دی تے گنجائش کوئی نہیں آفرین آفرین اسا کہی میں اپنی طاقت نال تیری حلال چیزاں حرام کرے حرام چیزاں حلال دینی دے تیور دیکھ کے گھبرا کے سارے نبیوں رسولوں کو دین مدد واسطے سڈ مارے آدم مجھے بچا لو نو مجھے بچا لو ابراہیم میں کو بچا لو
यकीन करा है सदा तो हर कोई को है मगर जाए हस्ती जवाब दिता है उस अली ते बतूल दे घर है तू जवाब जिंदा नाम हुसैन बनया गया सुभान अल्लाह सुभान शाबाश कोई देर लगी है तुहाडे कोल हुसैन आखे न घबरा ते को बचावन वास्ते जेड़े जेड़े नुस्खे दी जरूरत है मेरे कोल है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह हुसैन आदे दीन ते को बचावन वास्ते बेवतनी दी जरूरत है मैं आख रात ले नाने दी कब्र छोड़ सदके सदके सुभान सुभान मोहब्बत नियाज मंदी जबीन सही को सलाम कर दीन बेवतनी चाहिए ना तेरी बकावास मैं अधरात ले मदीना छोड़े तेज चाहिए ना तेरी बकावास वहां के दरिया दी मन ते त्रै दिहाड़े तसर बहुत सारे संतियां दी शहादत चाहिए ना तेरी बकावास मैं बुराइर देसा मैं दुहाइर देसा मैं हबीब देसा हुसैन सारे शहीद का नाम है ओ मैं सदके अब्बास के भिरावन के बाजू चाहिए तेरी बका वास्ते देसा अकबर के पुत्र की बर्ची की जरूरत है ना तेरी मैं हुसैन अकबर का सीना पेश करे सा गरम रेत ते आखरी सजदे नाल ते को बचाए सा बचवे से मेरे सजदे तक के क्या सुन ले बैठे हो मजले दीन चुप हुसैन आदे मेरे सजदे नाल ही नहीं बचता दीन चुप दीन आदे मेरी बका वास्ते एक बई शह की जरूरत है शाबाश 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 सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जी बाबा जी बाबा जेड़े ले बई शह दा दीन ना चाहे ना हुन हुसैन आदे जरा इंतजार कर मैं को मोहलत दे मैं भईवाल नाल सलाह कर गिना पर हुसैन आके मैं को भईवाल नाल सलाह दा टाइम दे तो मेरी सैन आलिया उठिए फिर आधे मुंडे ते हाथ रख किया दिए क्यों मोहलत मंगी है दीन वास्ते सर तूड़े में चार चादर जाने अली अपनी देसा बहना दी देसा भरजाइया दी देसा दिया दी देसा غفلت لمبی تان کے ستی ہو یہ دنیا غافل ہو چکا ہے عالم اسلام پتہ ہی نہیں جو دین تے خرچ کہندے پتہ نہیں اسلام تے قربانیاں کہندے دین واسطے بے وطن کون ہوئے دین واسطے وہ کون غریب ہیں جنہاں دیاں قبراں نال قبراں نہیں زمانے کو پتہ نہیں سناؤ مجلسہ لوگوں کو ہن منے ان لوگوں کو زواری تے کربلا مولا دعوت دیو توجہ بھاری تاکہ دنیا کو پتہ لگے اسلام دے محسن کون ہیں اسلام دے محافظ کون ہیں سیانے لوگ اج میں مجلس بیٹھا پڑھدا کھڑا کیڑا مذہب ہے دنیا دا کیڑا دین ہے دنیا دا جڑا نہیں آدا جو میت دا حیا کرو ہے جو میت کا احترام کرو میت کا احترام کرو میت کا حیا کرو مرشد قبلہ بیٹھے ہیں
कि बड़ा अरसा फिका पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद इन्हें इताइत करे से बेशक मजलिस दे बात पूछ गया है मैदा ते तैदा मैयत होवे ना गुनाहगार लोग है सारी हैसियत क्या है असा गुनाहगार दा मैयत ही होवे ते शरीयत गुस्ल दे वाला लिखवा दिए इको हाथ हौले लाने करबला दे शहीदां दीआं लाशां दा उमर साद लाइन उच्चे टिबे ते चढ़ के आदा मेरी हसरत पूरी नहीं हुई लाशा ते घोड़े बजा शौदा करबला दियां लाशां दी पामाली दा मज़मून पढ़े सीने ते हाथ जरूर मारा करो जो पामाली है सब तो ज्यादा हुसैन दा सीना दुखाया गया सुभान अल्लाह ज़ियारत ना ही अटे जो हुसैन दा सब तो ज्यादा सीना दुखाया जी हुण मैं सकलैन गलू दस्त बस्ता एक गाल कोई ना जवाब जरूर दिवाए मैं तुम्हारी मिट्टी को जान ना मैं को पता के तुम्हारे इलाके जनाब शेख अब्दुल अली हिरवी तहरानी दी खिदमत है ये उन लोगों तो को गदीर नसी है उन लोगों तो को दीन ते मोहसिन दा थारो करवाए खुदा वास्ते एक गाल दा जवाब दिवाए भजाए के घोड़े बोलो यार कोई शक नहीं ना सच है ना मैं छोटा जरा तुम्हारी कौम का वाक्य दस्त बस्ता पूछना यो कोई चाहना उन घोड़ों के सुंब खाली हैं खाली होंदे तो हुसैन खुद क्यों आते बाबे जोरदुल खैल आमदन सहकुनी लोगो मैं को उना घोड़ा नाल जी गुलाम अरे कल्लू साहब चला गैंग पे बन गया अच्छा उना फरमाया लो अजीत ओ भाई कल्लू साहब क्या पढ़ने खुद हुसैन जो आप दसे बाबे जोरदुल खैल आमदन सहकुनी मजलिस दे बाद कहे अरबी दा आलम तो ये भैया वक्त है कुट्टा देर थी बनने था मौल साहब के बोला अंसर साहब के पूछे चाहे इन देकर अल मुंजद भी हो सी अल कामूस भी हो सी ये अरबी दी डिक्शनरियां इन्हें तो पूछा चाहे जाकर सकलैन गलवा दा खड़ा जो हुसैन दी लाश सहक की थी गई कि बोला ये सहक दा माना क्या है हुन मेरे को भी लफ्ज कोई नहीं बेबसी तो मैं लफ्ज बोले ना पी ये भैया लफ्ज होया तो मैं लफ्ज ना बोला पता सहक दा माना क्या है गोश्त जेड़े ले कीमा बने ना उको अरबी जबान ने सा का खवे के घोड़े भगाए ने भेरी भ्यावा को नहीं पहचान सकदियां मामा पुत्र को नहीं पहचान सकदियां बीवियां अपने हद सदा जीवे छोटा जरा तुम्हारी कौम दा वाक्य दस्त बस्ता पूछना यो को चाहना उन घोड़ों दे सुंब खाली हैं हुसैन खुद क्यों आते बाबे जोरदुल खैल आमदन सहकुनी लोगों
खुद हुसैन जो आप दसे वबे जोरो दिल खैले आमदन साहब ये खुद हुसैन आके इतना हुसैन कोई गाल दस रहे वे साली क्या है सीज़न हुसैन अदल में को उन्ना घोड़ा नाल साहब की तके इन्हें द सुमन अल्लोह दिया नाला सही है ये मेहनत बदी खड़ा मजलिस के बाद कहे अरबीदान आलम को ये भैया वक्त है कुट्टा देर थी बनने था मौल साहब के बोला अंसर साहब तो पूछे चाहे इन देकर अल मुंजद भी हो सी अल कामूस भी हो सी ये अरबी दिया डिक्शनरियां इन्हें तो पूछा है चाहे कर सकलैन घलवा दा खड़ा जो हुसैन दिलाई सहक की थी गई कि बोला ये सहक दा माना क्या है हुन मेरे को भी लफ्ज कोई नहीं बेवसी तो मैं लफ्ज बोले ना पी ये भैया लफ्ज होया तो मैं लफ्ज ना बोला पते साहब का माना क्या है गोश्त जेड़े ले कीमा बने ना वो को अरबी जबान है साह का खवेंद है हुसैन अदन इयो जे घोड़े भगाए ने फेरी फेरावा को ना है पहचान सकदिया मामा पुत्र को ना है पहचान सकदिया बीवियां अपने हर सदा जीवे सुभान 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 जो अचानक मैदान करबला छे हक लगे खबरदार अजय घोड़े न बजाए 18 तो 33 साल दे ढेर सारे करियल जवान है अखन सुर्ख है गुस्से तो कम दे खड़े तलवार हत्ते बे नहीं आवे उमर सादा दे कौन है न रोकन वाले सिपाही आदे नहीं भी पहचाना होर दीवार से रिश्तेदार यादे तुसा क्यों रोकेंदे हो होर ते खानदान दे जवान आदे बगैर पूछे दसे जो एडे वडे जुल्म दा खैचा ते हर कहीं को हुसैन वांगू बेवार हाय आज करबला गरीब है तो बतूल का पुत्र और बेवार मील परे इस पासो इथा आके होर दी लाश इतनी वजनी थी के झड़ी है जो बिरादरी के जवान तो चमी दी दे पगड़ियां लहाया ने सर झुका के हाथ बांध के देन सरदार क्यों रुस पे हैं असा ते कूफे दफने सुबन के पता लसी जो सारा सरदार है होर राते बस करो मैं को करबला दी हद तो बाहर न कठो मेरी लाश खाली नहीं मेरे मथे नाल हुसैन मादर मां यो रुमाल है जेड़ा नगादी दे हिस्से चाहे मातम कर या मातम कर ना अकबर दे हिस्से चाहे ना कासिम दे हिस्से चाहे ना काफी नहीं वारिसां दे रहे लाशां चवी दियां रही गरीब दियां बहना दियां रही मेरे अल्लाह तेरा शुक्र है मेरे भरा दे मेहमान बच दे गरीब घोड़ा कुआंदा नहीं चाहे भी बस कोई नहीं लगता सच्ची बात अकबर ते जरकी है रखी कोई थोड़ा पावे से मातम कर देगा
منظر تو حسین سجے بازو اے جکبر کبے چسر منبر دی قسم جڑا حسین پتراں کو بہندے حصار سم ود گھوڑا دوڑے کیا دل گھوڑے جتنی دیر دل کرائے میرے بدن تے بڑا لانت تیری افسری تے زینب دیوال کھلائے گی بلاوی سونی ہے پہ کرتا ہے میرے نال سفر کر تے دو وین تیرے حوالے کراں ادے کل میں فوج یزید چ نہ لڑساں میں ادو لڑساں جدو عباس لڑیا مطمئن ہوئے جو کلا نہیں بھرا میرے نال ہے دعا خیمہ ہور دے پتر دا تلوار بیٹھا صاف کردا ہے اپنے آپ جاتا بیٹھے سین جڑی گستاخی میرے پیو تو ہوئی ہے کل اس دا عذالہ میں کرسا اور ادھے کیے بیٹھا دے دے بابا میرا نوکری تو جواب ہے میں اتو لڑسا جی دو اکبر لڑیا سر چاہ پہی بندہ مجلے سے چاہے تھے ہے نہ نکلے ہوئی نہیں سکتا ادھے کیے دے سیتن حسین ادھے میں نے کسی شاید اللہ لچ نہیں بابا مرن دا مول پہ ویسی جتا زینب میری لاش دیوال کھول مرحبا بلا ہوئی جد آلیہ میری لاش دیوال کھولے مرن دمول پہ ویسی مطمئن ہوئے جو پتر بھی نال آخری بات تریا خیمہ اور نظر ماری یہ چار سال اندھی دھی مظلوم دے خیمے اندر وے کیا دکھ لیے سین جے مل گیا تھا اپنے سال نقشہ تو رہے ذہن تھے اور اگر کے گل بھی کر دیئے ڈر گئی ہے آجی بابا کوئی گل نہیں
और अगर की अपने से कहने नाल वादा की तो है आदि बाबा कोई वादा नहीं मैं दसे सा तू जुल्म करे से और आदा मैं कुछ नहीं आदा मैं मदीने वाले मोहम्मद दी कसम है भावे जो साल दी आई ना इस्तकलाल नाला दी कसम है मोहम्मद दी चैना है दिया उसे दिया जंगला चुलाइया नहीं बाबा मैं मर्जी दादा मैं दे और अदे कौन आदि जड़ा पारा खला दें दे जड़े निकी औलाद ले बैठ सलमा लगाजी और अदे गाजी दामिन सारी कहानी नहीं पढ़ता बाबा कल वली हैं दरिया तू और ना कनाता को लुगुजरी है ना पिछे ज़ईफ दमेड़ है होर दी थी मदीने अली फूफी बुला जाई मेरा वतन है मेरा घर है मैं तो मिजाज तो वाकिफ हूँ मदीने अली फूफी बुलाई बहुत दिल ने सोच किया थे नौकर नु भिरा वदी सदे दी बात की हो जा बाबा नाल अली आंखें न जा तेरे प्यो दे दुश्मन बाबा ज़ईफ दे चेहरे दे इतनी सच्चाई और शराफत आई ना मैं नाल टुर पई हां बाबा सद कनाता दा परदा ही पर्दा बोर कीता है खैमा आया को बड़ी इज्जत वाली बीबी है जड़ी कुर्सी ते बैठी है तड़पी है जन्नत च बतूर मेगुआ दा डिठा है मेनू आ दी आई कुर्सी ते वे तू जरनैल दी दी है मगरीब दी भैणा मैं मिट्टी ते बालिया मरहबा मां हुसैन दी राजी होई मेनू आ दी आई कुर्सी ते वे बाबा मैं आके तुसी वदे हो कुर्सी दे बो मैं तेरे सामने बालिया बाबा कोई एदी इज्जत ली आई मेनू जाते हाल लाल भाई मत्था जम गया दिए प्यो नू आखी मदीने आली भैन सलाम मरहबा मां हुसैन ली राजी होई मैं गुआ दिए प्यो नू आखे हर कोई मारे एक तू न मारे होरा दे बात के होया दिए बाबा मेरी नजर पई है एक दो नहीं एक सौ ही पर दादा रही बीबी मुंह जो नहीं बोली अख दा इशारा की दे बीबियां वखरियां खेमे च टुर गई है बाबा जी ना वापस आई है खाली ना है कहीं गोल कन्ना दे दे वरा है कहीं गोल अच्छा दे दे वरा है कठड़ी बड़ा के मेनू आ दिए ले ले तू पहली बार हो गई मेरे हिस्से दी नौकरी हो रहा है बात क्यों या उस वेले रो क्या दिए बाबा एक मेरे सन दी बीबी आई रो रो के मैं कुरवाया हस हो रहा है कि वे रो क्या दिए बाबा मैं कु वखरे खैमे गेल गई आई एक पिघायाल दिखाया जिड़ा बंदा हले है नहीं कर सके उस वेले और हकल मार गया दे पिंग खाली आई ये पिंग दे विच भी कोई आई आदि बाबा तेरी कसम है छिया महीना दा लाल आई त्रै दिन दी प्यास तू बेहाल आई पिरा दे कोल वाल गया दी आई इयो मालिक है बीबियां वखरियां खेमे च टुर गई हैं बाबा जी ना वापस आई हैं खाली ना हैं कहीं गोल कन्ना दे दे वरा हैं कहीं गोल अच्छा दे दे वरा हैं कठड़ी बड़ा के मेनू आ दी आई ले ले तू पहली बार हो गई मेरे हिस्से दी नौकरी हो रहा है बात क्यों या उस वेले रो क्या दिए बाबा एक मेरे सन दी बीबी आई रो रो के रो किया दिए बाबा मैं को वखरे खैमे गेल गई आई एक पिघायाल दिखाया जेड़ा बंदा
बंदा हले है नहीं कर सके उस वेले और हकल मार गया दे पींग खाली आई ये पींगे दे विच भी कोई आई आदिए बाबा तेरी कसम है छिया महीना दा लाल आई त्रै दिन दी प्यास तू बेहाल आई पिरा दे कोल वाल गया दी आई इयो मालिक है माशाल्लाह बहुत बड़ी मंजूर ते कबूल इबादत है। दुआ करदा बानियां तसफे अदा बिछाया मौला मंजूर ते कबूल फरमाए। 24 रजब उल रजब बा मकाम 160 शिमाली चक जिस दे विच मजलिस अदा पर हो रही है। मुल्क दे नाम वाले आखरी ने उलाम उलमा इकराम खिताब फरमा रहे ने जिस दे बानी ने सरकार अलामा मोहम्मद अब्बास कुमी साहब जाकिर पंडसन जनाब जरगाम अब्बास बुखारी इकबाल हुसैन शाह बजाज वसीम अब्बास बलोच शौकत रजा शौकत नियाज अब्बास जोया मूसा खान बलोच जाकिर इमरान हैदर कादमी आफ बूरे वाला जाकिर बाकिर नकवी आफ इस्लामाबाद नईद अब्बास जग गुलाम अब्बास जप्पा नजमुल हसन शाह सैयद अली रजा शाह दऊद खेल अली अहमद जोया मोहम्मद हुसैन शाह बंगला यासमीन अता हुसैन रांगल व दीगे जाकरीन उलमा इकराम खिताब फरमाए से और जनाब के सामने जाकिर अहमद मेरे लिहाज ही वाजिब उल एहतराम वाजिब उल कद जाकिर श्री बयान मुल्क दी नामवर शख्सियत जनाब जवार खादिम हुसैन जाफरी उन्होंने तो बाद कारी उल कसैद बहरान मसैद जाकिर श्री बयान जनाब सरदार गुलाम असगर खान बलोच आफ गिरोट उन्होंने तो बाद सैयद उल जाकरीन फखर सहदात बहरुल मसैद मुल्क दी नामवर शख्सियत जनाब बाबा सैयद शफकत बादशाह साहब आफ चाराना सहदात मिंबर ते तशरीफ फरमा रहे बाबाजे बुलंद हदीया सलवात दरूद ना जबान मुअत्तर फरमाओ फिर भी सारे मेहरबान बाबा दे बुलंद सलावात करो। जिक्र दी कबूलियत दी खातिर बाबा दे बुलंद सलावात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद माले मुहम्मद अपने अपने मरहूमीन दे दरजात दी बुलंदी दी खातिर सोने दी सलावात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद माले मुहम्मद वारिस जिक्र दी इज्जत ते सलावात सारे पर अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद माले मुहम्मद दुआ है मालिक कायनात बानियान नु ज्यादा इज्जत ता फरमावे मालिक जितने हुसैन अलैहिस्सलाम दे बारगाह च आए हो
जो उसकी शरीयत के मुताबिक तुहाडे नेक इरादे पूरे फरमावे। तमाम जाकरीन की नौकरी बादशाह अल्लाह दे बारगाह दे विच मंजूर ते मकबूल हो। कोई लंबी चौड़ी हाजरी नहीं, टाइम दी मुनासबत दे नाल जितना मेरा हिस्सा बनता है इतनी नौकरी देवनी है। जिक्र दी मुतदा एक सोने जे जुमले तू करे लगा, अली की शान का आलम में फिर वली न बना। बिस्मिल्लाह। अली की शान का आलम में फिर वली न बना, नबी के इल्म का दर मज़र जली न बना। कसम खुदा की तसद्दक बशर की क्या ताकत, बनाया हक ने तो भू अली अली न बना। एक झिकी जी सलवार पढ़ो, मैं हजूर नो कसीदा सुना। अगर दिल बनता है ता थोड़ा थोड़ा ये अगा वो तो थोड़ी मर्जी ना हो तो मैं तो थोड़े घर तो जुआ कोई एडा जोर जबर तो है कोई ना। एक सलवात पढ़ो। अरबियां अल्लाह ने बनाए जेड़े दीन दे असूल अल्लाह ने बनाए जेड़े दीन दे असूल अल्लाह ने बनाए जेड़े दीन दे कोई टाइम तुम्हारा जाया नहीं करना। अल्लाह ने बनाए जेड़े दीन दे असूल अल्लाह ने बिस्मिल्लाह। इतनी तुम्हारी तवज्जो काफी हो गई। अल्लाह ने बनाए जेड़े दीन दे असूल है पंजा दी विला दे बाजू। जेड़े जेड़े बंदे जबान रखते हो थोड़ा जा बोल फो। बिस्मिल्लाह। घर वाले बंदे नाल बोलना ता बाबा जी बड़ा औखा होता है जी। कई काम ते नहीं तुम हम ते नहीं जेड़े पंजा को आज ने तो जख जा सिन धक्के खा सिन भावे को निमाज दे गाज ने कभी भी जन्नत विच नहीं जा सकते जेकर पन जनाब ते राज नाराज हा ठीक ए नारा इलाके दे जाकर वास्ते इतना ही काफी है। अल्लाह ने बनाए जेड़े दीन दे असूल हैं याली याली। अल्लाह ने बनाए जेड़े दीन दे असूल अल्लाह ने बनाए जेड़े दीन दे असूल पंजा दी मिला दे बाजू ने बनाए जेड़े दीन दे असूल है पंजा दी विला दे बाजू सजदे फजूल है। शेर एडा सुनावे लगा तुहाडे सारे थकेड़े चाहिए के राय वंड वजू है। मसीता जो मस्जिद नबी बुलान नमाज जो हसरा इंदा ना ना बुलान सारी नमाज जो सजदा बुलान सजदे नबी दा सार
हुसैन मस्जिद ने बीच कदम रखिया पहली रकात नहीं आलम प्यूद आलम पुत्राई पहली रकात हुसैन खलोता रिया दूसरी रकात नाने सजदे सा रखिया आके हुसैन नाने दी पुश्त सवार होए खालिक दा हुक्म है जिब्रील जी मालिक मन मेरे आशिक नु आख अल्लाह प्या थई जिन्ना जे सरकार आदम लंबी शरा नहीं मेरे नाल तना बंदे बैठे खालिक दा हुक्म आवान जमीन ते तबलीग कर मगर महसूस न करे प्यारा डाठाया कपड़े ला हिवान बिस्मिल्लाह कपड़े उतारे किना दिन दे बाद जनाब आदम थोड़ी जी इल्तजा कीती अल्लाह ए इको जोड़ा ही मेरी सच्ची कनीज पुत्र नाल वादा कीती बैठी कपड़े चाहे सर दा ताज बनाया अगू जनाब आदम खड़े आए उन्हें आख्या जिब्रील सिर ते के ही सोना कपड़े दिते कह लिया था अल्लाह लई किथनू आधा जन्नत चू लई कि लाया था मदीने इथाई रोक मैंने तजा कर अल्लाह मैं तो एक जोड़ा लई वजाऊ ये दो जोड़े पे बैठे मदीने अज किवें कानून त्रोड़े आई मैं तो आखे मेरा कानून ही नहीं खालिक दा हुक्म आया इन्ना दी बराबरी न कर अरशा तू जोड़े खाने मर गए जिथे ओदी मर्जी होवे मैनू भी भुला लवे क्या बात है क्या बात है क्या बात है हुसैन जी दे रहा हूं अपने